बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज भी मैं क्लास में सो ही रही थी। बहुत दिनों से मेरे साथ यही हो रहा था कि जैसे ही मेरी टीचर कुछ पढ़ाने लिखती तो मुझे शदीद किस्म की नींद के झटके लगने लगते। मैं बहुत कोशिश करती कि ना सोऊं, मगर सो जाती थी। मेरी टीचर ने भी यही बात नोट की थी कि जो लड़की क्लास में हमेशा अव्वल आती रही है, अब इसका ध्यान ही पढ़ाई की जानिब नहीं होता। मेरे टीचर ने मुझसे कहा कि तुम्हारे साथ क्या मसला है, तुम अब पढ़ाई की जानिब तवज्जो क्यों नहीं देती। मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मैं बोली, टीचर मुझे तो खुद मालूम नहीं है कि मैं क्लास में क्यों सो जाती हूँ। मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मुझे नींद ना आए, मगर पता नहीं कैसे आंख लग जाती है। टीचर ने कहा कि घर में कोई परेशानी है तो नहीं। मैंने नफ़ी में सर हिला दिया था। बोली कि मेरे अब्बू का इंतकाल हो चुका है, मगर मेरी अम्मी ने घर का सारा इंतज़ाम बाखूबी संभाल लिया है। मुझे किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है। हमारे घर में किसी चीज़ की टेंशन नहीं है। टीचर ने सर हिलाया और कहा कि जाकर बैठ जाओ। आइंदा ध्यान रखना कि क्लास में सोना नहीं है। मैंने टीचर से 10 वादे कर लिया, मगर फिर अपने वादे पर कायम नहीं रह पाई और फिर गुनूदगी में चली जाती थी। तो बाकायदा तौर पर मुझे सज़ा भी मिलने लगी थी, मगर क्या करती, नींद पर किसी का कोई जोर नहीं है। कहते हैं कि नींद तो सूली पर भी आ जाती है, तो बस फिर मेरा भी यही हिसाब था। आज मैं फिर क्लास में सो गई तो मेरी टीचर ने कहा कि कल तुम अपनी अम्मी को स्कूल लाजमी लेकर आना। ये बात सुनकर मैं घबरा गई थी कि अम्मी ना जाने मेरे साथ क्या सलूक करेंगी, मगर टीचर का मैसेज भी अम्मी को देना ज़रूरी था। मैंने अम्मी से कहा कि आपको मेरी टीचर ने स्कूल में बुलाया है, तो अम्मी के माथे पे शिकन पड़ गई थी। वो कहने लगी, क्या बात है नाजिया, तुमने स्कूल में कोई शैतानी तो नहीं की। मैंने नफ़ी में सर हिला दिया। अम्मी अभी भी मुझे मशकूक नज़रों से देख रही थी। वो कहने लगी, फिर तुमने ऐसा क्या किया है कि मुझे स्कूल में बुलाने की नौबत आ गई है। मैं बोली, अम्मी मैं कुछ भी नहीं जानती टीचर ने क्यों बुलाया है। हालांकि मुझे सब कुछ मालूम था कि टीचर ने अम्मी को इसलिए बुलाया है ताकि वो इन्हें बता सके कि मैं स्कूल में सोती रहती हूँ, मगर मैं अम्मी के सामने अनजान बन गई थी। अम्मी कहने लगी, नाजिया तुम तो जानती हो ना कि मैं लोगों के घरों में काम करती हूँ, तभी तो तुम्हें अच्छे स्कूल में पढ़ा रही हूँ। तो मैं हर ज़रूरत पूरी कर रही हूँ। अब अगर मैं काम छोड़कर स्कूल के चक्कर लगाने लगूं तो फिर अब हम खाएंगे कहाँ से। तुम अपनी उस्तानी से कहना कि मेरी अम्मी बीमार हैं, वो स्कूल नहीं आ सकती। आपने जो भी कहना है मुझे ही बता दे, मैं अम्मी को घर जाकर सारी बात बता दूंगी, तो फिर तुम कल आकर मुझे बता देना। मैंने सर हिला दिया था। मुझे खुशी हुई थी कि अम्मी स्कूल नहीं जा रही। अगले दिन जब टीचर ने मुझसे पूछा कि तुम्हारी अम्मी क्यों नहीं आई, तो मैंने इनसे कह दिया कि वो बहुत मसरूफ़ है। टीचर ने कहा कि जैसे भी हो कल तुम अपनी अम्मी को लेकर आना। इन्हें कहना कि वो अपनी सारी मसरूफियात को तर्क कर दे। आज फिर मैंने घर जाकर अम्मी को टीचर का पैगाम दे दिया था, मगर उन्होंने फिर से कोई बहाना बना दिया था। ये बात होते ही होते मैडम तक पहुंच गई थी। उन्होंने मुझे अपने ऑफिस में बुलाया और कहने लगी कि नाजिया तुम एक बहुत ही ब्राइट स्टूडेंट हो, तुम्हारी जानिब से कभी कोई शिकायत नहीं आई। तो अब मुझे बताओ कि जब तुम 9वीं जमात में हो, अच्छी खासी समझदार हो गई हो, तो फिर क्यों तुम्हारी जानिब से शिकायतें आने लगी हैं। तुमसे जब कहा जाता है कि अपनी वालदा को स्कूल लेकर आओ, तो वो भी तुम नहीं लेकर आती। मुझे बताओ क्या मसला है। मैं बोली, मैडम मेरे अब्बू का इंतकाल हो गया है और मेरी अम्मी लोगों के घरों में काम करती हैं ताकि मुझे अच्छे स्कूल में पढ़ा सकें, इसलिए वो स्कूल नहीं आ पाती क्योंकि इन्हें काम से छुट्टी नहीं मिलती। अगर वो ही इजाज़त के बगैर छुट्टी कर लेंगी तो काम से निकाल दी जाएंगी। मैडम कहने लगी, अच्छा चलो ठीक है, तुम्हारी वालदा नहीं आ पाती तो समझो कि मैं ही तुम्हारी माँ हूँ। मुझे बताओ कि तुम्हारे साथ क्या मसला है, क्लास में तुम्हारी तवज्जो कहाँ होती है। मैं बोली, मैडम पता नहीं क्या है, मुझे आजकल नींद बहुत आती है, जबकि मैं तो खुद को मुकम्मल जगाने की कोशिश करती हूँ। मैडम ने सर हिला दिया और फिर कहने लगी, अच्छा मुझे ये बताओ तुम घर जाकर क्या क्या करती हो। मैं बोली, मैं घर जाकर 2 घंटे आराम करती हूँ। इसके बाद मेरी अम्मी घरों के काम करके वापस आ जाती हैं और वो मुझे नींद से बेदार करके ट्यूशन पढ़ने के लिए
بھیج دیتی ہے۔ اس کے بعد میں گھر آ کر ٹی وی وغیرہ دیکھتی رہتی ہوں اور پھر 9 بجے ہی سو جاتی ہوں۔ میڈم نے سر ہلا دی اور پھر کہنے لگی کہ اچھا رات میں کتنی بار اٹھتی ہو؟ تب میرے دماغ میں ایک دم سے جھمکا ہوا تھا کہ میں بولی میڈم میری امی مجھے ہر رات اٹھا کر دودھ لانے کو کہتی ہیں۔ میڈم نے حیرت سے میری جانب دیکھا تھا کہ جبکہ میں بھی پریشان ہو گئی تھی کہ میڈم نے کہا کہ آپ کی امی کو اس ٹائم دودھ کی کیا ضرورت پڑ جاتی ہے۔ میرا دماغ بالکل خالی ہو چکا تھا کیونکہ مجھے اس کے متعلق کچھ پتہ نہیں تھا۔ میں بےحد قدر گہری نیند سوئی ہوتی تھی جب امی مجھے اٹھا دیتی تھی۔ میں نیند کی حالت میں دودھ لے کر آتی تو امی کا کمرہ بند ملتا تھا۔ رات گہری ہوتی تھی، نیند سر پر سوار ہوتی تھی، اس لیے میں نے کبھی ان چیزوں کی گہرائی میں جاننے کی کوشش ہی نہیں کی۔ میں جلدی سے بولی دراصل میڈم میری امی کی طبیعت خراب رہتی ہے تو انہیں اچانک ہی بھوک لگ جاتی ہے، اس لیے میں ان کے لیے دودھ لے جاتی ہوں۔ میڈم کہنے لگی کہ اس چیز کا کوئی متبادل ہوگا، بسکٹ وغیرہ کھا لیا کریں، وہ آپ کو نہ جگایا کریں۔ میں نے جلدی سے کہا کہ میں اس کا حل ضرور نکال لوں گی، آپ بے فکر رہیں۔ میں نے میڈم سے وعدہ کیا اور اپنی کلاس میں آ گئی تھی۔ اب میری نیند مکمل طور پر اڑ چکی تھی۔ میرا دھیان امی کی جانب لگ چکا تھا کہ وہ مجھ سے ہر رات دودھ کیوں مانگتی ہیں۔ یہ سوال مجھے پریشان کر رہا تھا۔ جب میں گھر گئی تو امی اپنی ہی سوچوں میں گم بیٹھی تھی۔ انہوں نے مجھ سے یہ بھی نہیں پوچھا کہ آج میں اسکول نہیں آئی تو تمہاری ٹیچر نے تم سے کیا کچھ کہا۔ میں خود ہی امی کے پاس جا کر بیٹھ گئی اور بولی امی میری ٹیچر آج بھی مجھ سے پوچھ رہی تھی کہ تو ہم ہر روز کلاس میں کیوں سو جاتی ہو؟ کہ تم ہر کلاس میں کیوں سو جاتی ہو؟ کیا رات بھر نیند نہیں پوری ہوتی؟ امی نے میری جانب سوالیہ نظروں سے دیکھا تھا۔ تب میں بولی میں نے ٹیچر سے کہا کہ نہیں میری نیند پوری نہیں ہوتی۔ امی نے مجھے ایسے دیکھا جیسے میں نے کوئی عجیب سی بات کر دی ہو۔ امی کہنے لگی کیوں تمہاری نیند کیوں نہیں پوری ہوتی؟ میں بولی امی آپ ہر رات مجھ سے دودھ منگواتی ہیں تو میں جاگ جاتی ہوں، اس وجہ سے میری نیند خراب ہو جاتی ہے۔ امی مجھے بس گھورتی ہی رہ گئی، کہنے لگی اگر اتنا سا کام تمہیں بوجھ لگتا ہے تو نہ کیا کرو، ایک کپ دودھ فریج سے نکال کر لانا ہی ہوتا ہے، اس کا بھی میں تم نے اتنا بڑا بہانہ تلاش کر لیا ہے۔ میں پریشان ہو گئی تھی، امی کی طرف دیکھتی ہی رہنے کہنے لگی تم فکر نہ کرو، میں تمہیں اسکول سے نکال کر لے جاؤں گی۔ میں نے تو یہ بھی سوچ لیا ہے کہ میں یہ محلے ہی چھوڑ دوں گی، میں نئے محلے میں گھر لوں گی، تمہیں ایک اچھے اسکول میں پڑھاؤں گی۔ تب میں نے بھی امی کی جانب بڑی حیرت سے دیکھا تھا۔ میں بولی امی ہمارا تو خرچہ ہی بڑی مشکل سے پورا ہوتا ہے، آپ کہاں سے گھر لیتی پھریں گی؟ امی کہنے لگی یہ تمہارا درد سر نہیں ہے، مجھے معلوم ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے۔ اتنا کہہ کر امی اٹھ کر کچن میں چلی گئی تھی، جبکہ مجھے خیال آیا کہ جب ابو حیات تھے تب بھی امی ابو سے اکثر ضد کیا کرتی تھی کہ میں اس محلے میں نہیں رہنا چاہتی تو تم مجھے دوسرے کسی محلے میں لے چلو، مگر ابو ہمیشہ یہی کہتے تھے کہ میری آمدنی اتنی نہیں ہے کہ میں تمہارے لیے نیا گھر لے سکوں۔ میرے ابو بینک میں جاب کیا کرتے تھے، اچھا بھلا پیسہ کما رہے تھے، مگر پھر بھی وہ ایک نیا گھر افورڈ نہیں کر سکتے تھے۔ میری امی تو لوگوں کے گھروں میں کام کرتی تھی، پھر وہ کیسے نیا گھر لینے کی بات کر رہی تھی؟ یہ بات میرے لیے بڑی عجیب سی تھی۔ میرے دماغ بہت تیزی سے کام کرنے لگا تھا، جیسے میں ایک ہی پل میں بڑی سی ہو گئی ہوں، ہر چیز کو بڑے غور سے دیکھنے لگی تھی، سمجھنے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ خیر آج رات میں امی نے مجھے نیند سے بیدار کیا تھا۔ میں نے مکمل کوشش کی تھی کہ میں آج جلدی سے دودھ لے کر ان کے پاس آ جاؤں تاکہ مجھے باہر نہ سونا پڑے، مگر میری بری قسمت کہ جب میں واپس لوٹی تو امی کمرے کو اندر سے کنڈی لگا چکی تھی۔ صبح جب ہوئی تو میں نے امی سے کہا کہ امی آپ نے مجھ سے جو رات میں دودھ منگوایا تھا وہ آپ نے کب پیا تھا؟ امی مجھے کھا جانے والی نظروں سے دیکھ کر بولی تم آج کل زیادہ سوال جواب زیادہ نہیں کرنے لگی؟ میں بولی نہیں امی میں تو ویسے ہی پوچھ رہی ہوں، کیونکہ جب میں دودھ لے کر آئی تھی تو آپ نے کمرے کو اندر سے کنڈی لگائی ہوئی تھی اور میں باہر دروازے پر ہی سو گئی، کہیں آپ کا دودھ بلی تو نہیں پی گئی؟ امی ہنسی اور کہنے لگی ارے پگلی کہاں، وہ میں نے کنڈی اس لیے لگائی تھی کہ میں لباس تبدیل کر لوں، کہیں تم اوپر سے ہی نہ آ جاؤ، مجھے گرمی بہت لگ رہی تھی تو میں نے کپڑے بدل لیے۔ جب میں نے دروازہ کھولا تو تم دروازے پر ہی سوئی پڑی تھی۔
मैंने तुम्हें उठाकर बेड पर लेटा दिया और खुद दूध पी लिया। तुम्हें पता है ना, रात में मेरी तबीयत खराब हो जाती है तो दूध की भी जरूरत पड़ती है और गर्मी भी लगने लगती है। हमारे पास अभी एसी नहीं है, इंशाल्लाह मैं जल्दी एसी भी ले लूँगी। अम्मी बहुत बड़ी बड़ी बातें करने लगी थी, मैं चुप ही रह जाती। हमारे पास इतने पैसे नहीं थे, न जाने फिर अम्मी क्यों ऐसा कहती थी। मैंने एसी लेना है, नया घर लेना है, मैंने ये लेना है और वो लेना है। अगले दिन मैं स्कूल से लौटी तो अम्मी कुछ परेशान दिखाई दे रही थी। अम्मी ने मुझसे ही पूछ लिया, कहने लगी क्या हुआ, तुम उदास क्यों? तो मैं कहने लगी, अम्मी मेरी क्लास के काम के लिए लैपटॉप की ज़रूरत है। मेरी हम जमात सभी लड़कियों के पास है, मगर मैं लैपटॉप अफोर्ड नहीं कर सकती। अम्मी आपने मुझे इतने बड़े स्कूल में क्यों डाला? आपको चाहिए था कि मुझे किसी सरकारी स्कूल में डाल देती जहाँ इस तरह के चौंचले ना होते। अम्मी कहने लगी, तुम भी किन बातों को दिल पर लेकर बैठ जाती हो, खाना खाकर आराम कर लो। मैंने खाना खाया और सोने के लिए चली गई। अम्मी घर से बाहर निकल गई। शाम में अम्मी ने मुझे आकर उठाया तो कहने लगी, तुम्हारे लिए मेरे पास एक सरप्राइज है। मैं हैरान हो गई कि आखिर अम्मी के पास मेरे लिए कौन सा सरप्राइज होगा। मैं आंखें मिलती हुई बाहर निकल आई थी। सामने ही चारपाई पर एक बिल्कुल नया डब्बा बंद लैपटॉप पड़ा था। मैं तो ये लैपटॉप देखकर ही दंग रह गई थी। मैं बोली, अम्मी आपके पास इतने पैसे कहाँ से आए? आप लैपटॉप कैसे ले आए मेरे लिए? अम्मी कहने लगी, तुम आम खाओ, पैर मत गिनो। मैं जो कर रही हूँ वो तुम्हारे लिए ही कर रही हूँ, तुम्हें फिक्र मंद होने की जरूरत नहीं है। मैं लैपटॉप देखकर इतनी खुश हो गई थी कि बाकी हर चीज़ ही भूल गई थी। मैं बोली, अम्मी आप इधर ही रुके, मैं साइमा से लैपटॉप चलाना सीख कर आती हूँ। दरअसल साइमा हमारी पड़ोसन थी और मेरी क्लास फेलो भी थी। इसके पास पहले से लैपटॉप मौजूद था, जबकि मेरे पास आज ही आया था और मुझे चलाना भी नहीं आता था। इसलिए मैंने साइमा से मदद लेने का सोचा था। मैं साइमा के घर गई तो वो मेरे लैपटॉप देखकर हैरान रह गई थी और कहने लगी, अम्मी ये देखें कि ये वो लैपटॉप है जिसका मैं कह रही थी कि मुझे दिला दे, लेकिन अबू तो मेरे लिए गंदा सा लैपटॉप उठा कर ले आए हैं। मुझे इस कंपनी का चाहिए था। पड़ोसन खाला भी पास आकर देखने लगी, कहने लगी, वाकई ये जो कमाल का है। मुझसे पूछ के कि तुम कहाँ से उठा कर लाई हो, किसका है? मैं बोली, मेरा है, मेरे लिए आज ही अम्मी लेकर आई हैं। खाला ने मेरी जानिब बड़ी हैरत से देखा था और कहने लगी, तुम्हारी माँ के पास इतना पैसा कहाँ से आ गया कि वो लैपटॉप खरीदती फिर रही है? मैं बोली, खाला आपको तो मालूम ही है, अम्मी अमीर लोगों के घरों में काम करती है, बस वहीं से पैसे ले लिए होंगे। वो हंसने लगी, कहने लगी, अच्छा मेरा शोहर तो अच्छा भला कमाता है, तुम्हें मालूम है ना, वो रेलवे में अच्छी पोस्ट पर काम करता है, मगर फिर भी हमारे पास इतने पैसे नहीं थे कि हम आमना को तुम्हारे जैसे लैपटॉप भी दिला देते। और फिर मुझे ये भी बताओ कि तुम्हारी अम्मी तो सारा दिन घर से निकलती ही नहीं, फिर वो कौन सा काम करती है? क्या घर में इसने कोई कारखाना खोल रखा है? मैं खाला की बातें सुनकर बोली, नहीं नहीं खाला, अम्मी काम करती हैं, वो कोठियों पर जाती हैं, दिन भर वहीं तो रहती हैं। कहने लगी, ये चूरन तुम कहीं और जाकर बेचना। हम मोहल्लेदार सुबह से तुम्हारी अम्मी को देखते हैं, वो अपने घर ही में ही रहती हैं, फिर रात को एक स्याह गाड़ी तुम्हारे घर के दरवाजे पे आकर रुकती है। मोहल्ले वाले इस चीज़ से नाखुश हैं। मैंने तो सुना है कि इन लोगों ने ठान लिए कि तुम्हें और तुम्हारी अम्मी को इस मोहल्ले से निकाल कर ही रहेंगे, क्योंकि ये शरीफों का मोहल्ला है, यहाँ पर ऐसी हरकतें नहीं होने देंगे। और बीबी तुम भी हमारे घर ना आया करो, ये ना हो कि मोहल्ले वाले हम पर ही जीना तंग कर दें। मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। जी खाला कैसी बातें कर रही हैं? मैं बोली, खाला आप ये सब क्या कह रही हैं? खाला कहने लगी, तुम इतनी भी छोटी बच्ची नहीं हो, 9वीं जमात में पढ़ती हो। 8वीं जमात की लड़कियां ब्याह कर नए घर चली जाती हैं। मुझे पता है कि तुम भी अपनी माँ के साथ पूरी पूरी मुलव्वस हो। जब भी तो ये लैपटॉप उठाकर हमारे घर आ गई हो। तुम्हें तो चाहिए था कि लैपटॉप देखकर अम्मी से सवाल जवाब करती कि आखिर इनके पास इतने पैसे आए कहाँ से, मगर तुमने कुछ नहीं कहा। इसका यही मतलब है कि तुम भी अपनी माँ के धंधे में पूरी पूरी मुलव्वस हो। मैं आंखों में आंसू लिए लैपटॉप उठाकर अपने घर आ गई थी। खाला ने जो बातें की थी वो बुरी थी। उन्होंने मेरी और अम्मी के लिए धंधे का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, जो कि किसी सूरत में काबिल कबूल नहीं था।
امی نے میرا اترا ہوا چہرہ دیکھ کر مجھ سے استفسار کرنے لگی کہ کیا ہوا، تم اتنی اداس کیوں ہو؟ تو میں بولی، امی، خالہ نے مجھ سے پوچھا ہے کہ تمہاری امی کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آ گئے کہ انہوں نے لیپ ٹاپ بھی خرید لیا۔ امی کہنے لگی، تم ان لوگوں کی باتوں کو سر پر سوار نہ کرو، اصل مرچیں تو ان کو تب لگیں گی جب میں نئی گاڑی لے لوں گی، پھر دیکھنا ان لوگوں کے کیسے چہرے اترتے ہیں۔ یہ بات سن کر میں پریشان ہو گئی تھی کہ آخر امی کے پاس اتنے پیسے کہاں سے رہے تھے۔ خالہ کی باتیں میرے دماغ میں گردش کر رہی تھی۔ میرا دل بیٹھا جا رہا تھا کہ وہ سچ تو نہیں کہہ رہی تھی۔ میں یہ بات کسی طور پہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھی کہ میری ماں میں کسی قسم کی خامی تھی۔ خیر، میں نے بھی ارادہ کر لیا تھا کہ میں اب دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر کے ہی رہوں گی، میں ساری حقیقت جان کر رہوں گی۔ رات پھر امی نے مجھے نیند سے بیدار کر مجھ سے دودھ مانگا تھا۔ میں دودھ لائی مگر پھر سے آنکھ لگ گئی تھی، یعنی جو چیز میں معلوم کرنا چاہتی تھی وہ معلوم ہی نہ کر سکی۔ اب سچ تو میں ہر حال میں جاننا چاہتی تھی، اس لیے میں نے بہانہ بنایا کہ امی آج میری طبیعت خراب ہے، میں اسکول نہیں جانا چاہتی۔ میں نے یہ بہانہ اس لیے کیا تھا کیونکہ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ میری امی کوٹھی پر کام کرنے جاتی بھی ہے یا نہیں۔ امی نے بات سنی تو گھبرا گئی، کہنے لگی، دوا کھا لو اور اسکول چلی جاؤ، تمہاری پڑھائی کا حرج نہیں ہونا چاہیے۔ میں بولی، امی آج تو مجھ میں بالکل بھی ہمت نہیں ہے، اس لیے میں نہیں جا پا رہی۔ امی کہنے لگی، اچھا، اگر تمہاری طبیعت خراب ہے تو میں بھی آج کام سے چھٹی کر لیتی ہوں۔ اب میں اپنی بیمار بیٹی کو چھوڑ کر نہیں جا سکتی نہ۔ میں بولی، امی آپ فکر نہ کریں، آپ آرام سے کام پر جائیں، میں اپنا خیال خود رکھ سکتی ہوں، اب میں بری ہو چکی ہوں۔ امی کہنے لگی، نہیں نہیں، ایسا تو ناممکن ہے، تم بیمار ہو اور میں کام کرتی پھروں، مجھے ایک پل کے لیے بھی سکون نہیں آئے گا۔ تم تو جانتی ہو کہ تمہارے ابا کے جانے کے بعد میرا کوئی سہارا نہیں رہ گیا، جو کچھ بھی ہو میرے لیے صرف اور صرف تم ہی ہو، میں تمہارے لیے ہی یہ مال متا اکٹھا کر رہی ہوں۔ میں نے سر ہلا دیا تھا لیکن میری دال نہیں گلی تھی۔ امی نے مجھے اس کا راز معلوم ہونے نہیں دیا تھا۔ وہ سارے دن گھر ہی رہیں اور میرے خیال رکھتی رہیں، مجھے مجبور کرتی رہیں کہ چلو میں تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے جاؤں، مگر میں نے انکار کر دیا تھا اور بولی، امی میں ٹھیک ہو جاؤں گی۔ اب بس مجھے رات کا بے صبری سے انتظار تھا، کیونکہ جب امی مجھے دودھ لینے کے لیے بھیجتی تبھی میں سارا راز معلوم کر سکتی تھی۔ میں رات گہری نیند سوئی بھی تھی جب امی نے مجھے اٹھایا، کہنے لگی، میرے لیے فریج سے دودھ لے آؤ۔ میں بولی، جی امی، میں لے کر آتی ہوں۔ میں اتنا کہہ کر کمرے کے دروازے سے نکل گئی تھی، تبھی امی اٹیچ باتھ میں چلی گئی اور میں جلدی سے پھر جا کر کمرے میں چھپ کر بیٹھ گئی۔ امی کو علم ہی نہیں تھا کہ میں انہیں چکمہ دے کر واپس روم میں آ گئی ہوں۔ امی باتھ روم سے نکلی تو جلدی سے کمرے کے دروازے کو کنڈی لگا دی تھی، اور پھر انہوں نے جو کیا اسے دیکھ کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ امی نے بیرونی کھڑکی کو کھول دیا تھا اور کسی کو اشارہ کر کے کمرے میں بلانے لگی تھی۔ یہ بات ناقابل برداشت تھی۔ اس سے پہلے کہ میں پھٹ پڑتی تبھی کمرے میں ایک آدمی داخل ہو گیا تھا۔ اس نے خود کو سر تپیر کالی چادر میں چھپایا ہوا تھا۔ امی اس کو دیکھ کر کہنے لگی، اچھا ہوا تم آگے ہو، میں بڑی دیر سے تمہاری منتظر تھی۔ میں نے نازیہ کو بھی کمرے سے باہر بھیج دیا ہے، اب تمہارے جانے کے بعد ہی اس کو کمرے میں اٹھا کر لاؤں گی۔ مجھے کچھ پیسوں کی ضرورت ہے، مجھے تم پیسے دے دو، میں اپنی بیٹی نازیہ کے لیے نئے کپڑے خرید کر لانا چاہتی ہوں۔ اس نے بہت عرصہ غربت میں زندگی گزاری ہے، میں اب اسے ہر طرح کی خوشیاں دینا چاہتی ہوں۔ ابھی تک اس آدمی نے اپنے سر سے چادر نہیں اتاری تھی کہ میں ایک دم سے کھڑی ہو گئی اور بولی، امی آپ یہ سب کیا کر رہی ہیں؟ آپ میرے باپ کی قبر کو روک لگا رہی ہیں۔ امی میں بھوکی بھی مر جاتی تو آپ سے گلہ نہ کرتی، مجھے کپڑوں، جوتوں، پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، مجھے آپ کی حیا کی ضرورت ہے۔ مجھے امید نہیں تھی کہ آپ یہ سب کریں گی۔ آپ نے یہ کیوں کیا؟ ایک غیر آدمی کو گھر میں کیوں بلایا؟ تو پھر جو لوگ محلے میں باتیں کر رہے تھے کیا وہ ٹھیک تھی؟ مجھے کل بھی خالہ نے کہا کہ رات کے وقت تمہارے گھر کے پاس ایک کالی گاڑی آ کر رکتی ہے اور اس میں سے کوئی شخص نکل کر تم لوگوں کے گھر جاتا ہے، بولے کہ سبھی لوگ ہمارے مخالف ہو چکے ہیں، وہ ہمیں یہاں سے نکال دینا چاہتے ہیں۔ ابھی آپ نے یہ سب کیوں کیا؟ میں تو کسی سے نظر ملانے کے بھی قابل نہیں رہی، اب ہمیں محلے سے نکال دیا جائے گا۔ آپ کے پاس کوئی ٹھکانہ ہے کیا؟ مجھے بتائیں، ہم کہاں جائیں گے؟ تبھی اس آدمی نے اپنے سر سے چادر اتار دی تھی۔
सामने का मंजर देखकर तो मेरी आंखें फटी की फटी रह गई थी। वो कोई और नहीं बल्कि मेरा सगा बाप था, जो कि फौत हो चुका था, जिसकी अहमियत मैंने खुद देखी थी। मैं बोली, अबू आप यहाँ कैसे? अबू कहने लगे, बेटी तुम्हारा बाप अभी मरा नहीं है, जिंदा है। तुम यूं ही समझो कि मैं जिंदा होकर भी मर्दा हूँ। मैं अपनी मर्जी से कहीं आ जा नहीं सकता। मैंने खुद को एक घर में कैद कर रखा है। रात के वक्त इसलिए निकलता हूँ कि कहीं कोई मुझे देख ना ले, और फिर तुमसे भी अपने जिंदा होने की खबर फिकत इसीलिए छुपाई रखी कि तुम अभी ना समझो, तुम ये बात कहीं आगे ना कर दो। अगर तुम ये बात किसी और को बता देती हो कि तुम्हारा बाप जिंदा है तो हम तीनों जेल की सलाखों के पीछे होते। बस इसी वजह से मैं तुमसे हजार चाहने के बावजूद भी इन्हें मिल सका था। मेरी आंखों में आंसू आने लगे थे। मुझे अपने बाप से बड़ी नफरत महसूस होनी थी। मैं बोली, अबू आपको शर्म आनी चाहिए। एक बेटी के सर पे बाप का साया कितना जरूरी होता है, क्या भूल गए हैं आप? मैं हर लम्हा रो रो कर आपको याद करती थी, आपको भूले नहीं भुला सकती थी। आपने अपना वजूद मुझे ही सही छुपा रखा। इसके पीछे वजह क्या है? मुझे सारी बात बताएं। अबू की आंखों में आंसू आ गए। वो कहने लगे कि मेरी और तुम्हारी माँ की शुरू से ही ख्वाहिश थी कि हम अपनी औलाद को खूब पढ़ाते लिखाते, इसकी हर जरूरत पूरी करते, मगर इसके कदमों में तो नेमतों के ढेर लगा देते। मैं एक बैंक में मुलाजिम करता था। मेरी तनख्वाह इतनी नहीं थी कि मैं तुम लोगों के लिए एक बड़ा घर अफोर्ड कर सकता, गाड़ी ले सकता, महंगे स्कूल में पढ़ा सकता। फिर मेरी ये भी ख्वाहिश थी कि मैं तुम्हें डॉक्टर बनाने के लिए भी मेरे पास सरमाया नहीं था। मुझे उम्मीद थी कि मैं आगे भी जमा नहीं कर पाऊंगा। इन्हीं दिनों में मेरे बैंक में एक नया रोल आया था। मियाँ बीवी की इंश्योरेंस करवानी जाती थी, और मियाँ बीवी में जो कोई भी इंश्योरेंस की पूरी किस्तें जमा कराने से पहले इंतकाल कर जाता तो इसके दूसरे पार्टनर को इंश्योरेंस की पूरी रकम मिल जाती। मैंने सबसे बड़ी इंश्योरेंस करवाई थी, जो कि 10 करोड़ की थी। मैंने 3 किस्तें भी जमा करवा दी थी। फिर मैंने तुम्हारी अम्मी के भाई में मशवरे से अपनी झूठी मूठी का नाटक रचाया था। मैं जानता हूँ कि ये गलत है। मैंने जो कुछ किया वो भी ठीक नहीं था, मगर क्या करता, हालात इस तरह के थे कि कम में गुजारा नहीं होता, वो ज्यादा में कमा नहीं सकता था। धोखाधड़ी के अलावा मुझे कोई और चारा नजर नहीं आया। मैंने एक खुफिया कंपनी के साथ राब्ता किया था, जो हर किस्म के फ्रॉड में मशहूर थी। मैंने इनसे कहा कि मैं अपनी मौत का झूठा नाटक करना चाहता हूँ, तो उन्होंने इस अमल पे मेरा भरपूर साथ दिया था। उन्होंने ही मेरी मौत का सारा सीन क्रिएट किया और फिर मुझे कब्र से निकाल कर ले आए थे। मैंने इन लोगों को इस काम का 1 लाख रुपए मुआवजा दिया था। अब इसी वजह से तुम्हारी माँ को हम दोनों की इंश्योरेंस के 10 करोड़ रुपए मिल चुके हैं। वो पैसे मेरे पास महफूज हैं। इन्हीं पैसों से हम दोनों तुम्हारी जरूरत पूरी कर रहे हैं। मैं बोली, अबू ये सब बहुत गलत किया, आपने आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। मेरे अब्बू की आंखों में आंसू थे। वो कहने लगे, नाजिया ये सब करके मैं कौन सा सुकून में हूँ? मैंने तो बस तुम्हारे लिए ही किया है। जो भी किया, मुझे इस वक्त अपनी माँ और बाप के चेहरे पर बड़ी बेबसी नजर आई थी। मेरी आंखें भी बर्फ पड़ी थी। मैंने अब्बू के हाथ चूम लिए और बोली, आप बेशक कानून की नज़रों में गलत हैं, मगर मेरे लिए आप हीरो हैं। आपने जो कुछ भी किया मेरा अच्छा सोच कर ही किया है। मैं कभी आपको इस चीज़ के लिए मोरद इल्ज़ाम नहीं ठहराऊंगी। अब्बू खुश हो गए थे। इस मोहल्ले में मेरी और अम्मी की ज़िंदगी अब तंग हो गई थी, इसलिए हम इस घर में शिफ्ट हो गए थे जहाँ अब्बू पहले से मुकीम थे। मुझे मुल्क के बेहतरीन स्कूलों में से एक स्कूल में दाखिल करवा दिया गया। मैं अब फिर से पढ़ाई में दिल लगा रही हूँ। अपने वालिदैन का डॉक्टर बनने का सपना हर हाल में पूरा करना चाहती हूँ। मैं और अम्मी तो एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजार रहे हैं, मगर मेरे अब्बू ने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। वो हर वक्त घर में छुप कर ही रहते हैं, वो कहीं आ जा नहीं सकते। इनके पकड़े जाने का बहुत खर्चा है। मैंने तो बड़ी कोशिश की थी कि अब्बू का वीज़ा लगा कर हम फैमिली समेत बिरोने मुल्क में शिफ्ट हो जाएं, मगर ऐसा भी मुमकिन ना हो सका, क्योंकि इसके लिए भी शनाख्ती कार्ड और दीगर चीज़ों की ज़रूरत होती है। मुझे मालूम है कि मेरे वालिदैन ने ये सब गलत किया है। अब्बू कानून की नज़रों से तो बच गए हैं, मगर वो घर में नज़रबंद होकर रह गए हैं, यानी वो अपने किए की सज़ा काट रहे हैं। इसलिए मेरे सबसे यही मशवरा है कि कभी भी इस तरह का काम ना करें, क्योंकि ज़िंदगी ही सच में मौत जैसी तारीख होकर रह जाती है। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।